बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाखों करोड़ों दरूद सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आले मुबारक पर। नाज़रीन ग्रामी, एक तहलका खेज इंकशाफ फ़हद शहबाज जो सीनियर एंकर पर्सन है उनकी जानिब से किया गया है और इसे हम झुटला भी नहीं सकते क्योंकि मुल्क पाकिस्तान में इससे पहले इस तरह की वारदातें जो हैं वो हो चुकी हैं। फ़हद शहबाज ने एक सीनियर सहाफ़ी का हवाला देते हुए ये कहा है कि उन्होंने मुझे कहा कि मुझे कत्ल कर दिया जाएगा। ये मामला क्या है? मामला कहाँ से शुरू हुआ है और इसमें कौन-कौन से सहाफ़ी आ सकते हैं? इसके साथ-साथ नाज़रीन ग्रामी, काम अब जो है वो तरले और मिन्नतों पर उतर आया है। माज़ी का फ़िरौन, माज़ी का खुदा नऊज़ बिल्लाह, जो खुद को ज़मीन का खुदा समझता था, मैं राना सनाउल्लाह साहब की बात कर रहा हूँ, वो अब तरले और मिन्नतों पर उतर आए हैं। मोहसिन नकवी से उन्होंने क्या तरला किया है, शहबाज हुकूमत को मोहसिन नकवी क्या कर रहे हैं, नवाज शरीफ अब कौन सा बयानिया तश्कील देने वाले हैं। इसके साथ साथ ये जो आए रोज जावेद लतीफ, सेनेटर जो अफनान हैं, नवाज शरीफ खुद, इवन अब राना सनाउल्लाह साहब और दीगर जो नून लीग के लोग हैं जो नवाज शरीफ ग्रुप के हैं, वो अब इस तरह का जो बार बार बयान आकर क्यों दे रहे हैं, वजह क्या है, मैं आपके सामने रखता हूं। इसके साथ साथ नाज़रीन ग्रामी, एक बुरी खबर भी है। सनम जावेद और आलिया हमजा दोनों तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है और 9 मई के बाद ये कैप्चर्ड हैं, हिरासत में हैं और कभी एक मुकदमे में इन्हें गिरफ्तार किया जाता है, अदालतें जमानतें दे देकर थक गई हैं, लेकिन मुल्क का आइन और कानून इस कदर खोखला हो चुका है कि ये अमीरों की, ये जो ताकतवर है उनके घर की लौंडी बन चुका है। ये खबर क्या है? खबर बुरी है। मैं आपके सामने ये खबर भी रखता हूं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। नाज़रीन ग्रामी, फ़हद शहबाज एंकर पर्सन हैं, उन्होंने एक बात की है। आज उन्होंने एक इंकशाफ किया है कि सीनियर सहाफ़ी ने फ़हद शहबाज को कहा कि वो मुझे तो कत्ल कर देंगे। उन्होंने पूरा पूरा प्लान बना लिया है। उन्होंने किराए के कातिल जो है वो भी हायर कर लिए हैं। कोई सियासतदान है, ना सियासतदान का नाम बताया गया है फ़हद शहबाज की जानिब से, ना उस सीनियर एंकर का नाम बताया गया है फ़हद शहबाज साहब की जानिब से। लेकिन बात फ़हद शहबाज साहब ने कन्वे कर दी है कि उन सीनियर सहाफ़ी ने फ़हद शहबाज से कहा है कि एक सियासतदान है जिससे खतरा है उस सहाफ़ी को। इवन उस सहाफ़ी ने जो सीनियर सहाफ़ी है उसने ये भी कहा है कि किराए के कातिल जो हैं उन्हें अरेंज कर लिया गया है। मुल्क पाकिस्तान में पहले हमने देखा कि अरशद शरीफ को कैसे मजबूर किया गया मुल्क छोड़ने पर। इसके अलावा दीगर जो सहाफ़ी हैं, आए रोज उन्हें निशाना बनाया जाता है। अब ये सहाफ़ी कौन हो सकते हैं? एक तो इमरान रियाज खान साहब जो हैं वो बड़ा बोलते हैं, वो हक और सच की आवाज बुलंद करते हैं। हमने देखा कि कैसे गैर कानूनी तौर पर 2 नंबर तरीके से एक दफा वो गायब हुए, उसके बाद दोबारा उन्हें हिरासत में लिया गया। FIA जब कुछ प्रूव ना कर सकी, उसके बाद उन पर दहशतगर्दी का मुकदमा लगा दिया गया। जब उसमें भी प्रूव ना कुछ कर सके तो अदालत ने उन्हें बरी कर दिया। नवाज शरीफ साहब की जो साहबजादी हैं, मरियम नवाज शरीफ साहिबा, इस दफा जो इमरान रियाज खान साहब गिरफ्तार हुए थे वो मरियम नवाज शरीफ की इमा पर गिरफ्तार हुए थे। एक तो ये मामला है, एक तो ये सहाफी हैं। दूसरा हामिद मीर साहब जो कि खास बंदे थे ताकतवरों के, जरदारी साहब के मंजूर नजर हुआ करते थे। हामिद मीर साहब आजकल चूंकि सच बोलना शुरू हो गए हैं, आजकल चूंकि उन्होंने अवाम का झुकाव देखते हुए ये कहा है कि बस बहुत हो गया है, अब सहाफत जो है वो सही और अच्छे वाली सहाफत की जाएगी, लिहाजा वो आए रोज सच बोलते हैं और ऐसी बात कर देते हैं जिससे नाराजगियां बढ़ रही हैं। लिहाजा आसिफ अली जरदारी साहब को अब हामिद मीर साहब एक आंख नहीं भाते। लेकिन फहद शहबाज साहब जो हैं उन्होंने ना सियासतदान का नाम लिया है, ना उन्होंने उस सहाफी का नाम लिया है, लेकिन उन्होंने ये बड़ी एक तहलका खेज खबर दी है कि उस सहाफी को किसी एक सियासतदान से जो है वो शदीद खतरा है। लिहाजा हम पाकिस्तानी, हम सहाफी ये डिमांड करते हैं कि उस सियासतदान का पता लगाया जाए।
فہد شہباز صاحب سے پوچھا جائے کہ وہ سیاستدان کون ہے، اس صحافی سے ملا جائے جسے خطرہ ہے، اور اس سیاستدان کو گرفتار کیا جائے اور اس سے پوچھا جائے کہ تم کون ہوتے ہو، کسی ایک شخص کو، کسی ایک پاکستانی کو ڈرانے اور دھمکانے والے، اور خدا نخواستہ اس کے قتل کا جو ہے وہ منصوبہ بنانے والے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین گرامی، کام اب ترلے اور منتوں پر اتر آیا ہے۔ محسن نقوی، ایک نجی چینل کے مالک سید محسن رضا نقوی، ایکس سی ایم پنجاب سید محسن رضا نقوی، صحافی سید محسن رضا نقوی، سینیٹر سید محسن رضا نقوی، وزیر داخلہ سید محسن رضا نقوی پاکستان کا سب سے طاقتور بندہ۔ ناظرین، رانا ثناء اللہ اب ترلے اور منتوں پر اتر آیا ہے۔ نہ صرف رانا ثناء اللہ بلکہ پوری کی پوری نون لیگ اور پورے کا پورا سسٹم محسن نقوی کے ترلوں پر اتر آیا ہے، منتوں پر اتر آیا ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب فرماتے ہیں کہ محسن نقوی سے درخواست ہی کی جا سکتی ہے، بے بسی دیکھیں، بے چارگی اور لاچارگی دیکھیں کہ محسن نقوی سے درخواست ہی کی جا سکتی ہے کہ وزیر اعظم کو آنکھیں نہ دکھائیں، ہم تو درخواست ہی کر سکتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ ماضی کا پاکستان میں زمینی نعوذ باللہ خدا تھا، وزارت داخلہ کا جب یہ سربراہ تھا، اس نے کون سے ظلم ہے جو پاکستانی قوم پر نہیں ڈھائے؟ رانا ثناء اللہ صاحب نے کون سے ایسے ستم ہیں جو انہوں نے پاکستانی قوم پر نہیں ڈھائے؟ اب وہی طاقتور شخص جب سسٹم سے باہر ہے، جب سسٹم نے اسے ایکسپٹ نہیں کیا، جب سسٹم نے اسے ہرا دیا ہے، تو وہ اب ترلے اور منتوں پر اتر آیا ہے، اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم تو درخواست ہی کر سکتے ہیں۔ کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب اس سے پہلے کہہ چکے ہیں کہ یہ نقوی صاحب کی مہربانی ہے کہ وہ وزیر داخلہ بنے ہیں، اگر وہ وزیر اعظم بننا چاہتے تو انہیں کوئی نہیں روک سکتا تھا۔ اب اس پر ناظرین گرامی دو تین باتیں جو ہیں وہ ذہن میں آتی ہیں۔ کیا اب نون لیگ جو ہے، اسپیشلی نواز شریف صاحب جو ہیں، وہ ایک بیانیہ تشکیل دینے کی کوشش تو نہیں کر رہے کہ ناظرین شہباز شریف کی جو حکومت ہے وہ آئی نہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو سیٹیں ہی نہیں تھی، ہمارے پاس تو اتنے لوگ ہی نہیں تھے کہ ہم حکومت بنا پاتے، لہذا اس میں ہمارا عمل دخل نہیں ہے۔ تو کیا نون لیگ والے ایک بیانیہ سیٹ کرنے کی کوشش تو نہیں کر رہے، مائنڈ تو نہیں بنا رہے کہ آنے والے وقت میں انہیں پتہ ہے کہ پاکستان کو یہ ڈیلیور نہیں کر پائیں گے، اور خدا نخواستہ پاکستان مزید جو مہنگائی کے حوالے سے ہے اس کی صورتحال مزید بدتر ہوگی، اور عوام جو ہیں وہ ایک دوسرے کو کھانے کو دوڑیں گے۔ تو ابھی سے بیانیہ سیٹ کر لیں کہ ہمارا اس میں کوئی دوش نہیں، ہم نے تو تحریک انصاف کو کہا تھا کہ آپ حکومت بنا لیں۔ اور دوسری جانب کیا نواز شریف صاحب اپنے بھائی کی جو حکومت ہے اسے گرانے کے درپے تو نہیں ہے؟ کیا نواز شریف صاحب، کیونکہ آج ایک نجی چینل کے پروگرام پہ جو رجوانہ صاحب ہیں انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے، مسلم لیگ نون کے ہیں، انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب سے ناراض ہیں، لہذا ناراضگی جو ہے اسے طول اب دیا جا رہا ہے، اور اسی ناراضگی کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب کی حکومت کو ختم تو نہیں کرنا چاہتے، شہباز شریف صاحب کو زمین بوس تو نہیں کرنا چاہتے؟ کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ بھی فرمایا ہے کہ نواز شریف صاحب نے ہمیشہ مزاحمت کی سیاست کی ہے، تو کیا مزاحمت کا کوئی تگڑا بیانیہ آنے والا ہے نواز شریف صاحب کی جانب سے، یا پھر یہ جو مزاحمت مطلب ڈیل، یا پھر کوئی نیا پلان ہے ان کے پاس؟ بات تو یہ بھی آتی ہے نا ذہن میں کہ اب رانا ثناء اللہ صاحب فرما رہے ہیں کہ ہمیشہ مزاحمت کی سیاست کی ہے۔ مزاحمت کس کے خلاف کریں گے؟ نواز شریف عمران خان کے خلاف بالکل نہیں کر سکتے، زرداری کے خلاف بالکل نہیں کر سکتے، تو مزاحمت کس کے خلاف ہو سکتی ہے؟ طاقتوروں کے خلاف۔ تو کیا کوئی نئی ڈیل ہے، نیا پلان ہے، یا پھر کوئی طاقتوروں کے خلاف کوئی سٹرونگ بیانیہ جو ہے اسے لانچ کرنے کا جو ہے وہ منصوبہ بنا لیا گیا ہے؟ وقت اس کا جو ہے وہ بہتر تعین کرے گا۔ لیکن ناظرین گرامی، اب کے جو حالات ہیں وہ مد نظر اگر رکھے جائیں، انہیں دیکھا جائے، تو نون لیگ جو ہے وہ ٹوٹل اس وقت بے بس ہے۔ شہباز شریف صاحب اپنی وزارت عظمیٰ کے مزے لوٹ رہے ہیں، لیکن نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اندر ہی اندر سے کڑ رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب نے عمرہ پر جانا تھا، لیکن اب جب شہباز شریف صاحب عمرہ پر گئے ہیں تو نواز شریف صاحب نے اپنا پلان جو ہے وہ کینسل کر دیا، انہوں نے کہا کہ میں نے عمرہ پر نہیں جانا۔ ہاں، البتہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ گئی ہیں، لیکن نواز شریف صاحب جو ہیں وہ پیچھے ہٹ گئے، تو اس سے یہ بھی بات شو ہوتی ہے کہ نواز شریف صاحب واقعی بڑے سخت ناراض ہیں اپنے چھوٹے بھائی سے۔ وہیں پر ناظرین گرامی، ایک بری خبر یہ ہے کہ صنم جاوید خان اور عالیہ حمزہ ملک کو لاہور ہائی کورٹ نے ضمانت پر رہا کیا، لیکن ناظرین گرامی میاں والی کوئی
हमला हुआ, मियां वाली पर कोई तोड़ फोड़ हुई, उस सिलसिले में दोनों को दोबारा से गिरफ्तार कर लिया गया। अब खबर यह आ रही है कि सरगोदा जेल में आलिया हमजा मलिक जो हैं वो बुखार में मुब्तला हैं, जबकि मुमकिना तौर पर खदशा है कि उन्हें डेंगू हो चुका है। ताहम जेल इंतजामिया की जानिब से मुकम्मल मेडिकल की सहूलत फराहम नहीं की जा रही, घर के खाने से दूर रखा गया है। सरगोदा ले जाने का मकसद ये है कि उन खवातीन को तोड़ा जाए और अपनी मर्जी का जो बयान है वो दिलवाया जाए। लेकिन आलिया हमजा साहिबा की एक तस्वीर है, उनके हाथ पर मेहंदी लगी हुई है और उस पर लिखा हुआ है PMIK यानी कि PM इमरान खान। रही बात सनम जावेद की, तो सनम जावेद साहिबा जो हैं उनका ब्लड प्रेशर का मसला है, लेकिन वही पुलिस की जानिब से नारवा सलूक है। मरियम नवाज शरीफ की इमा पर इन दोनों खवातीन के साथ ये नारवा सलूक और गैर इंसानी सलूक जो है वो किया जा रहा है। अदालतें बेबस हैं, जुडिशरी बेबस है, वकला बेबस हैं, हमारा सिस्टम बेबस है, कानून और आइन जो है वो बेबस है। क्योंकि अगर कानून और आइन ताकतवर होता, अदालतें ताकतवर होती, जुडिशरी ताकतवर होती, जजेस के हाथ में पावर होती, तो जजेस पूछते भाई कि हमने इन्हें रिहा किया है, अब ये ऐसी कौन सी ताकत है कि 9 मई को जो फॉर एग्जाम्पल 12:50 पे ये बंदी यहां पर थी, तो 12:51 पर ये उस जगह पर कैसे पहुंच गई है, उड़कर पहुंच गई है। अदालतें पूछती, लेकिन वही बात है कि ये अदालतें बेबस हैं। ये अदालतें सिर्फ ऑर्डर्स जारी करती हैं, अपने ऑर्डर्स को पूरा नहीं करवा सकती। अगर पूरा करवा सकती होती तो तौहीन अदालत जो है वो लगाई जाती और इंतजामिया को बुलाया जाता, सीएम को बुलाया जाता, जो वजीर दाखिला है पंजाब के उन्हें बुलाया जाता, जो इस तमाम मामले पर आईजी को बुलाया जाता, उनसे पूछा जाता कि भाईजान हमने जमानत दी है, केस तो और है कोई नहीं, तो अब नया केस दोबारा से गढ़ लिया क्या है और आप इस पर जवाब दें। लेकिन जुडिशरी हमारी टोटल जो है वो इस वक्त बेबस है। वहीं पर इमरान खान को जो है वो पैगाम भिजवाए भी जा रहे हैं, सलीम साफी के जरिए पैगाम जो है वो दिलवाया गया है, बयान दिलवाया गया है, समझे कि एक मैसेज जो है वो ऑन एयर करवाया गया है कि सानिया 9 मई की मजम्मत की जाए इमरान खान की जानिब से, फिर आम मुआफी का जो है वो ऐलान किया जाए। लेकिन वो मर्द मुजाहिद जो है वो अभी तक डटा हुआ है। ये अब तक की अहम खबरें थी जो आप तक पहुंचाई। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात करूंगा, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।